अक़ीदत इस्लाम चैनल के मुअज़्ज़ज़ सुनने वालों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की ज़ात पर और आपकी आल औलाद पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूदो सलाम। नाज़रीन इकराम, अक़ीदत इस्लाम चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। आइए नाज़रीन, आज की वीडियो में जानते हैं कि कुरान मजीद की पहली तफसीर कब लिखी गई और कुरान मजीद के अवलीन शाहिर और मुफस्सिर कौन थे, और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास की तफसीर का नुस्खा कौन से मुल्क में मौजूद था। और मज़ीद आज की वीडियो में जानते हैं कि हज़रत सुलेमान फ़ारसी ने कौन सी सूरत का तर्जुमा फ़ारसी में किया और कुरान मजीद का पहला फ्रांसीसी तर्जुमा कब किया गया। और मज़ीद जानते हैं कि लातीनी ज़बान में कुरान मजीद का तर्जुमा कौन से सन में किया गया। तो चलिए नाजरीन, अपना कीमती वक्त ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं अपने असल टॉपिक्स की तरफ। जज़ाकल्लाह खैर। नाजरीन इकराम, कुरान मजीद की पहली तफसीर लिखी गई 635 ईस्वी में। कुरान मजीद के अवलीन शहरा और मुफस्सिर खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम थे। कुरान मजीद का जो हिस्सा नाजिल होता, आप सल्लम इसकी तफसीर फरमाते। लिहाजा आपकी जिंदगी में किसी सहाबी ने इसकी जुर्रत की न कोशिश की, लेकिन आपकी वफात के बाद आपके तरबियत करदा सहाबा ने तशरीह और तफसीर कुरान के मनसब को जीनत बख्शी। गो कोई मुस्तनद तारीख दस्तयाब नहीं, मगर ये तय है कि कुरान मजीद की पहली तफसीर पहली सदी हिजरी यानी 7वीं सदी ईस्वी में अबी इब्ने काब ने लिखी। आपका इंतकाल हजरत उमर के अहद खिलाफत में अगस्त 640 ईस्वी बमुताबिक रमज़ान 19 हिजरी में हुआ। इसलिए अगलिब ख्याल है कि तफसीर लिखने का ज़माना 635 ईस्वी बमुताबिक 14 हिजरी के दरमियान रहा होगा। ये तफसीर बादस नापैद हो गई, लेकिन मशहूर मुफस्सिर अलामा मोहम्मद बिन जरीर तिबरी और इब्ने अबी हातिम ने अपनी अपनी तफसीरों में इससे बहुत सी रिवायात नकल की। नाजरीन इकराम, बादस हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने तफसीर लिखी, जिसका नुस्खा इमाम अहमद बिन हम्बल के ज़माने में मिस्र में मौजूद था। इमाम बुखारी ने भी इस तफसीर से इस्तिफादा किया। 700 ईस्वी बमुताबिक 81 हिजरी में हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास के नामवर शागिर्द सईद बिन जबीर ने कुरान मजीद की तफसीर लिखी। इसी तरह अबुल आलिया रफ़ी बिन मेहरान रियाही बरी ने 710 ईस्वी बमुताबिक 91 हिजरी के लगभग तफसीर लिखी। इसी तरह मोहम्मद बिन काब कर्जी अता बिन अबी रहबा ने 7वीं सदी के आखिर और 8वीं सदी के अवाइल में तफसीर तहरीर की। सफियान बिन अनानिया, वकील बिन अलजेरा, शेबा बिन हज्जाज, यजीद बिन हारून और अबद बिन हमीद ने भी अपने अपने अंदाज में कुरान मजीद की तफसीर तहरीर की। नाज़रीन इकराम, इनके अलावा उम्वी और बासी खुलफा के दौर में जिन तफसीर ने शोहरत हासिल की, इनमें तफसीर जामुल बयान अबू जाफिर बिन जरीर तिबरी, तफसीर मुअल्लिल तंजील अल बग़वी इमाम मुहिल अल सिना, अबू मोहम्मद हुसैन बिन मसूद अल फ़राउल बग़वी, तफसीरुल कशाफ अलामा महमूद बिन इमरान ज़मख़शी या तफसीरुल कबीर इमाम फ़खरुद्दीन मोहम्मद बिन उमर राजी, तफसीर अल बैज़वी या अनवारुल तंजील व इसरारुल तावील काजी नासरुद्दीन अबू सईद अब्दुल्ला बिन उमर अल बैज़वी अल शाफ़ी,
تفسیر ابن کثیر ابو الفضاء اسماعیل بن عمر قریشی دمشقی، تفسیر فتح التقدیر علامہ محدث قاضی محمد بن علی بن محمد بن عبداللہ الشکافی، روح المعانی علامہ محمود بن عبداللہ العلوسی بغدادی، تفسیر المنار علامہ شیخ محمد رشید رضا وغیرہ شامل ہیں۔ ناظرین اکرام، قرآن کریم دنیا کی وہ واحد کتاب ہے جس کی نہ صرف سینکڑوں تفاسیر لکھی گئی بلکہ اس کے علوم و موضوعات پر بھی بلا مبالغہ ہزاروں کتب تصانیف کی جا چکی ہے اور قیامت تک ہوتی رہیں گی۔ بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان فارسی نے سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اجازت سے اپنے ہم وطنوں نو مسلموں کے لیے سورہ فاتحہ کا فارسی ترجمہ کیا تھا۔ یہ قرآن کے کسی حصے کا عربی کے علاوہ کسی اور زبان میں پہلا ترجمہ تسلیم کیا جاتا ہے۔ خلافت بنو امیہ کے اواخر میں قرآن مجید کے بربر زبان میں ترجمے کا ذکر بھی ملتا ہے۔ یوں اسے مکمل قرآن مجید کا پہلا ترجمہ کہا جا سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، مغربی زبانوں میں پہلا ترجمہ قرآن مجید راہبوں کے ایک سربراہ پطرس کی فرمائش پر انگلستان کے ایک فاصل رابرٹس نے لاطینی زبان میں 1143 عیسوی میں مکمل کیا۔ یہ ترجمہ تقریباً 4 صدیوں تک مخطوطوں کی شکل میں مروج رہا۔ سوئٹزرلینڈ کے ایک شخص تھیوڈور کے اس قدیم لاطینی ترجمے کو 1543 میں باسل سے شائع کیا، لیکن یہ ترجمہ غلطیوں اور تصاعب سے بھرا پڑا ہے۔ اس کے باوجود اس ترجمے نے جدید مغربی زبانوں میں تراجم کے لیے بنیاد فراہم کی۔ لاطینی زبان میں ایک اور ترجمہ 1698 عیسوی میں اٹلی سے شائع ہوا، جسے مراکش کے ایک پادری نے لکھا تھا۔ ناظرین اکرام، قرآن مجید کا پہلا فرانسیسی ترجمہ 1647 عیسوی میں آنڈرے ڈی ریئر اور انگریزی ترجمہ 1649 میں الیگزینڈر راس نے کیا۔ عربانی زبان میں بھی قرآن مجید کے چند ترجمے موجود ہیں۔ پہلا ترجمہ یعقوب بن اسرائیل اور دوسرا ہرمن ریکنڈوف کا 1927 میں شائع ہوا۔ اردو زبان کا پہلا ترجمہ 1205 میں شائع ہوا۔ ناظرین اکرام، ایک محتاط اندازے کے مطابق اردو، فارسی، ہندی، گجراتی، پشتو، سندھی، پنجابی، بنگلہ، ملیالم، سنسکرت، مراٹھی، تامل، گورمکئی، کینری، آتونی، جرمنی، لاطینی، ہسپانوی، ڈچ یعنی ہالینڈی، روسی، چینی، پرتگالی، ارمانی، سویڈش، پولش، جاپانی، تیلگو، ترکی، سواحلی، انگریزی، فرانسیسی، ارگونین، البانوی، بلغاروی، رومانی، فلپائنی، ہنگرین، یونانی، برمی، وکاسرین، بوہمیسین، آسٹرین، انڈو چائنا، حبشی، جاوی اور معالی زبانوں میں قرآن مجید کے 500 سے زائد تراجم موجود ہیں۔ ناظرین اکرام، اس ویڈیو کے اینڈ میں کامنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ جزاک اللہ خیر۔